रहनुमा सैयद फरद अब्बास काज़मी साहब, साबिक़ उम्मीदवार असम्बली जनाब रशीद वानिया साहब, मोहतरम हाजी अकबर साहब जो यूके से बतौर खास बरसी में शिरकत के लिए तशरीफ लाए, नूर साहब और एडवोकेट साहिबा, सैयद इबरार सरवर शाह साहब और खुर्शीद अब्बासी साहब से लेकर स्टेज के आखिर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खड़े जालू तक मेरा जी चाहता है कि सबका नाम लें, लेकिन बरसी की दुआ का वक्त जो तय किया गया था वो 1 बजे का था और अभी 3 बजने को है। सारे लोगों की इंतखाबी और सियासी मसरूफियात भी हैं, बहुत सारी जो मजबूरी होती है, एक को टिकट मिलता बाकी उसके साथ लगते जुड़ते वो इलेक्शन जीतता। इस वजह से थोड़ा सा जो हो सकता है अगली बरसी में बहुत खूबसूरत, इससे अच्छा माहौल, सारे लोग यहाँ मौजूद हों, कोई किसी वजह से नहीं आया तो हम उसको जो है ना, हमें उसको धक्का दे के अपनी सफू से बाहर नहीं निकालना। अगर कोई किसी टिकट का गलत फैसला हुआ है तो बहुत सारे लोगों को हमने राजी किया और हम बाकी जो लोग नाराज हैं उनको हमने राजी करना है, अपनी सफू में लाना है, अपने पार्टी टिकट होल्डर्स के साथ उनको मनाना है। ये थोड़ी बहुत जो माहौल बलदियाती इंतखाबात की वजह से हुआ है, ये अगर कारकुनों ने बातें की है तो यकीनन ये जो है ना, ये सच्चाई की बातें, फरज शाह साहब ने जो बातें की हैं, यकीनन मेरी कहीं गलती होगी, कहीं परवेज अकबर साहब की गलती होगी, आफ्ताब अंजम साहब की गलती होगी, हमारी गलतियां, और उन्हीं गलतियों की वजह से हमसे लोग नाराज होते हैं। और कोई पार्टी से, नजरिए से, सोच फिक्र से उनका इख्तिलाफ नहीं, हमारे फैसलों से इख्तिलाफ। और फैसलों के हवाले से मैंने कहा कि अल्लाह की तकदीर जब बात फैसलों पे गालिब आ जाती है, किसी के नसीब में जब कोई अच्छी बात हो तो हम शायद वो फैसला इसकी वजह से करते हैं। बाकी किसी की बदनीति किसी फैसले करने में, टिकट जारी करने में, और मुझे उम्मीद है कि जितने भी हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिला कौंसिल के उम्मीदवार हैं, लोकल कौंसिल के उम्मीदवार हैं, हमारी पार्टी के सारे लोग उनके साथ खड़े होंगे, उनके साथ चलेंगे। जो राजी हुए वो तो साथ उन लोगों को साथ लाएंगे। फरज शाह साहब की करेंगे, रशीद वानिया साहब की जरूरत पड़ेगी, बाजी साहब की जरूरत पड़ेगी, जहां जिसकी जरूरत पड़ेगी वहां पर हम उन लोगों को राजी करेंगे। दूसरी बात, पहली बात यह थी, दूसरी बात मोहम्मद वलीद इनकलाबी, मोहम्मद वलीद इनकलाबी, मोहम्मद इनकलाबी का लख्ते जिक्र है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मोहम्मद वलीद इनकलाबी को इस हल्का से टिकट जारी किया। मोहम्मद वलीद इनकलाबी को आपने 18,000 वोट दिए और जब तक मोहम्मद वलीद इनकलाबी के पास वो मैंडेट है हम उसके साथ खड़े हैं, इसलिए कि आपने वोट दिए, पार्टी ने टिकट दिया और वो इलेक्शन लड़े। तो ये जो इख्तिलाफात इस पार्टी के अंदर इख्तिलाफात हैं, ये हमेशा रहे। मैं जब पीर साहब ने जिक्र किया PSF, मैं 87 में कॉलेज में गया हूं, उस वक्त सैयद साहबजादा मदर काजमी यूनियन के सदर थे, मोहम्मद अली राठौर सेक्रेटरी थे, सरदार नजाफत या कोई एक और था सिरसा का और बलोच का, ये 4 जो है यूनियन के अहदेदार हुआ करते। उस वक्त मुझे बाखुदा कोई पता नहीं था कि राठौर कौन होता है और ये आफ्ताब अंजम किस बरादरी का है। फरज शाह साहब का पता था ये सैयद है, तो सैयद हमारे लिए हमेशा काबिल है। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम सैयद का एहतराम हमारे दिल में हो और यही हमारी कामयाबी है। तो पीर साहब आपकी जो रहनुमाई है उसको हम अपने वालिद के दोस्तों को साथ लेके चलेगा तो फिर आपको मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की सूरत में एक लीडर मिलेगा। लेकिन उसके लिए मुझे अपने गिरबान में झांकना चाहिए। जो जो शख्स यहाँ पर स्टेज पे आया, जो पंडाल में बैठा हुआ है, सबको पता है कि कौन क्या गलती कर रहा है, लेकिन फिर भी हम जो है ना वो वफाओं के दावे करते हैं, कुफर से वफा न पाने के। तो ये मुबालगा रही से हटकर, जिस तरह फरज अब्बास काज़मी साहब ने कहा कि हमें स्टेज पे आकर मुबालगा रही की बजाय सच की, हक की बात करनी चाहिए। हमें अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने और इमाम हुसैन की कुर्बानी ने
اور پھر ہمارے قائد ذوالفقار علی بھٹو شہید نے, محترمہ بیر سنگھ بھٹو شہید نے, اور بلاول بھٹو نے ہمیں یہی بات سکھائی ہے کہ ہمیں سچ اور حق پر ڈٹ کر, اصولوں پر جو قائم رہ کر اپنے نظریے, اپنے سوچ و فکر کی جو ہے نا وہ پاسداری کرنی چاہیے. تو میں شاید چونکہ دعا کا وقت قریب ہے اور سارے لوگ اس انتظار میں کہ وہ جو ہے نا دعا کے بعد جو ہے اپنے سیاسی بلدیاتی الیکشن کی سیاسی مصروفیات کے لیے سارے جانا چاہتے ہیں. ایک بار پھر میں ولید انقلابی صاحب آپ کا, رؤف جونوی صاحب کا, پیپلز پارٹی گورنٹا کے صدر پروفیسر اکبر صاحب اور سارے جتنے بھی لوگ جو تنظیم ہے, جو لوگ یہاں اس منتظمین ہیں, سارے لوگوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جو غلطیاں کوتاہیاں ہیں ہم اپنی اصلاح کریں, اور ہم اپنی جب غلطی کی درستگی کر لیں گے تو پھر کسی پر شاید ہمیں انگلی نہ اٹھائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. صاحب آپ کو محترم رؤف جونوی صاحب جو اسپیشلی امریکہ سے اس برسی کے لیے تشریف لائے, انتہائی خوبصورت انداز میں محنت مشقت و جانفشانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس خوبصورت پروگرام کا انعقاد کیا, میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور بالخصوص آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اسٹیج پہ تشریف فرما جناب باجی محمد میاں قاسم صاحب, لگتے ہیں میاں محمد جنید قاسم صاحب, جو کہ کسی تعارف کے محتاج نہیں اور ہمارے رہبر, ہمارے بزرگ اور ہمارے محترم. ان کے ساتھ تشریف فرما جناب ممبر اسمبلی جناب جاوید اقبال بڈانوی صاحب, جناب آفتاب انجم صاحب, میڈم نور صاحبہ ایڈوکیٹ صاحبہ, اور صدر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع کوٹلی جناب پرویز اکبر ایڈوکیٹ صاحب, جناب حاجی اکبر صاحب, جم شاکر صاحب, چودھری محبوب صاحب, چودھری خادم صاحب, حاجی عباس صاحب. جی تو چاہتا ہے کہ سارے نام لوں, لیکن چونکہ وقت کافی بیت چکا ہے اور باجی صاحب کی طبیعت بھی ناساز ہے اور ہمیں اس چیز کا احساس بھی ہے, بالکل جو ہے وہ جاوید صاحب نے وہ درست فرمایا کہ وہ دور میں جانا چاہتے تھے, تو انہوں نے بھی ان سے ریکویسٹ کی, میں نے بھی ریکویسٹ کی, میں نے کہا یہ مناسب نہیں, تو آپ جو ہے وہ ہمارے درمیان بیٹھے, آپ ہمارے درمیان موجود رہتے ہوئے جو ہے وہ ہمیں ایک سکون اور تسکین بھی ملتی ہے اور یہی بہتر ہے. تو میں سب سے پہلے یہاں پہ تشریف فرما تمام بزرگوں کا, بھائیوں کا, دوستوں کا, میرے والد کے دوستوں کا, ساتھیوں کا, آپ سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کے آج آپ یہاں پہ تشریف لائے. اور میرے والد محترم اور ہمارے قائد محمد مطلوب انقلابی صاحب شہید رحمۃ اللہ علیہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آپ نے جو ہے وہ آج یہاں پہ آپ آئے, اور آپ لوگوں نے یقیناً ہماری عزتوں میں اور ہمارے حوصلوں میں آپ نے اضافہ کیا. تو میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ کو میرا سلام. بے شک موت کا ذائقہ وہ عارضی روح چیز نے چکھنا ہے. جو بھی انسان اس دنیا میں آیا یقیناً وہ جو ہے وہ ایک دن اس نے اللہ کو پیارا ہونا ہے اور اللہ کے پاس واپس جانا ہے. یہ دنیا بنیادی طور پہ ایک سفر ہے اور منزل جہاں پہ یہ سفر ختم ہوتا ہے, جو منزل ہے وہ یقیناً آخرت ہے جہاں پہ ہم سب نے جانا ہے. تو یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس سے جو ہے وہ ہم یقیناً جو ہے وہ اختلاف نہیں کر سکتے. رشید بانیہ صاحب نے گفتگو کی اور یقیناً نومبر کا یہ مہینہ جو ہے وہ ہم سے بہت کچھ چھین کے, اور پتہ نہیں اس کی ہمارے ساتھ کیا ایک دشمنی ہے کہ اس نے ہم سے جو ہے وہ ہمارے پیر و مرشد, ہمارے قبلہ کعبہ, ہمارے محترم اور ہمارے محسن
जनाब मियां मोहम्मद कासिम साहब को हमसे छीना। उसके बाद मेरे वालिद मोहतरम मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब हमसे जुदा हो।